नाजायज रियासत इसराइल की शब जुम्मा बैरूत के रिहायशी इलाकों पर शदीद बमबारी, कम अज कम 22 अफराद की शहादत की इत्तला, 120 के करीब जख्मी, एक क्रिश्चियन आबादी के करीब भी बम गिराए हैं। इसराइल को लगाम ना डाली जा सकी, लबनान में सेहूनी दरिंदगी जारी, फिजाई हमलों में मजीद 14 शहरी शहीद, सेहूनी फौज का 2 हिजबुल्लाह रहनुमाओं को निशाना बनाने का दावा। जुनूबी लबनान में हिजबुल्लाह की शदीद मज़ाहमत, एक सेहूनी फौजी मारा गया। हिजबुल्लाह ने इसराइल के ज़ेर कब्ज़ा वादी गोलान पर 40 मिसाइल दाग दिए। सेहूनी फौज की शाम में हमस और हमा पर भी बमबारी, सनती इलाकों और शामी फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया। यमनी फौज का बहरे अहमर में एक और बड़ा हमला, सेहूनी तिजारती जहाज पर मिसाइल और ड्रोन दाग दिए। बरतानवी मैरीटाइम एजेंसी एम्ब्रे के मुताबिक यमनी फौज ने जहाज को 2 बार यमन की हुदैदा पोर्ट के करीब निशाना बनाया। गजा में सेहूनी बमबारी से मजीद 45 फ़लस्तीनी शहीद। जबालिया में यमल सईद अस्पताल पर बमबारी से 15 फ़लस्तीनी जान से गए। इसराइली फ़ौज ने शुमाली गजा के जबालिया में सहाफ़ियों के एक ग्रुप पर हमला कर दिया, एक शख्स हलाक, अल जज़ीरा के कैमरा ऑपरेटर जख्मी। शोहदा की मजमूई तादाद 42,010 हो गई। सेहूनी फ़ौज ने मगरबी किनारे के शहर नाब्लस में 4 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। Very honorable business delegates from Kingdom of Saudi Arabia and Pakistan, agreements and memorandum of understanding between Pakistani businessmen and Saudi businessmen. Value of these agreements and MOU. सऊदी अरब ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। सऊदी अरब के साथ ताउन के मुआहदे नई पेशरफ्त है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी सरमायाकारी वफ्द के हमरा मफाहमती याददाश्तों की तकरीब से खिताब। बोले, वक्त के साथ दोनों मुल्कों की शराकत दारी मज़ीद मुस्तहकम होगी। मुआहदों पर अमल दरामद के लिए तमाम इक़दाम यकीनी बनाएंगे। सरमायाकारी में हाइल तमाम रुकावटें दूर करने के लिए पुरअज़्म हैं। हुकूमत का मईशत की बहाली के लिए एक और बड़ा इकदाम। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान 27 मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। टेक्सटाइल, तामीरात, ट्रांसपोर्ट, तवानाई, पेट्रोलियम के शोबे में ताउन पर इत्तेफाक। दोनों ममालिक साइबर सिक्योरिटी के हवाले से ताउन पर भी मुत्तफिक। मसाला जात सब्जियों की बरामद बढ़ाने और हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत के हवाले से मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हुए। पाकिस्तान सऊदी अरब बिजनेस फोरम का इनेकाद। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का खिताब। कहा, पाकिस्तान की मईशत पायदार तरक्की की राह पर गामजन है। इक्तिसादी बहाली के एजेंडे के मुस्बत नताइज बरामद होंगे। मईशत की बेहतरी के लिए रिफॉर्म्स ला रहे हैं। मजीद कहा, सऊदी अरब की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी के लिए हम वक्त तैयार। पाकिस्तान जल्द दुनिया की 24वीं बड़ी मजबूत मईशत बनकर उभरेगा। पाकिस्तान में सरमायाकारी बढ़ाने के लिए पुरअज़्म। पाकिस्तान हमारे लिए दूसरा घर है। हम दोस्त नहीं, एक ख़ानदान हैं। हमारी मईशत और मुआशरे एक दूसरे से जुड़े हैं। सऊदी वज़ीर सरमायाकारी खालिद बिन अब्दुल अज़ीज़ अल फालेह का खिताब। कहा, सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी का वहाँ की तरक्की में अहम किरदार है। इलाकाई खुशहाली के हदफ के हुसूल के लिए मिलकर काम करना चाहिए। इस्लामाबाद में SCO कॉन्फ्रेंस की तैयारी। जुड़वां शहरों में सिक्योरिटी सख्त करने का फैसला। 12 से 16 अक्टूबर तक शादी हॉल्स, कैफे, रेस्टोरेंट और स्नूकर क्लब बंद करने का हुक्म। पुलिस ने नोटिस जारी कर दिए। वफाकी वज़ीर दाखिला का इंतजामात का जायजा लेने के लिए वफाकी दारुल हुकूमत का दौरा। तज़यीन व आराइश और सफाई के इंतजामात का जायजा। IPPs की मनमानियां अब नहीं, हुकूमत ने फुल स्टॉप लगा दिया। 5 IPPs से मुआहिदा ख़त्म करने की मंजूरी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, बिजली सारिफीन को सालाना 60 अरब और मुल्की ख़जाने को 411 अरब रुपए की बचत होगी। 5 IPPs मालिकान ने मुल्की मफाद को ज़ाती मफाद पर तरजीह दी। मुश्किलात ख़त्म नहीं हुई, न दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है और हमें ये सफ़र तेज़ी के साथ तय करना है।
وفاقی وزیر توانائی نے عوام کو بڑی خوشخبری سنا دی۔ اویس لغاری کہتے ہیں بجلی کی قیمت میں 10 روپے فی یونٹ کمی ہونی چاہیے۔ مختلف حکومتی اقدامات سے مرحلہ وار بجلی کی قیمت کم ہوگی۔ حکومت کا فیصلہ تھا بجلی اور توانائی کی قیمتیں لوگوں کی پہنچ میں آئیں۔ توانائی سیکٹر میں اصلاحات لا رہے ہیں، بجلی سیکٹر کی خرید و فروخت کا آزادانہ ماحول پیدا کر رہے ہیں۔ پاکستان کا پاور سیکٹر اقتصادی ترقی میں رکاوٹ بنا رہا، ورلڈ بینک کا بڑا بیان۔ عالمی بینک نے پاکستان کی معاشی ترقی کی رپورٹ جاری کر دی۔ پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ 2.8%۔ متوقع حکام کا کہنا ہے کہ بجلی پیداوار، ترسیل اور تقسیم کے نقائص نے بجلی کی قیمت بڑھا دی۔ مولانا فضل الرحمان اور حکومتی اتحادی جماعتیں آئینی ترمیم پر متفق۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی مسلم لیگ نون کے صدر میاں نواز شریف سے ملاقات۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا آئینی ترمیم مسودے پر اتفاق۔ بلاول بھٹو نے مولانا فضل الرحمان کی شرائط اور تجاویز سے بھی آگاہ کر دیا۔ خیبر پختونخوا میں مکمل امن کے لیے بڑوں کی بڑی بیٹھک۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی سربراہی میں گرینڈ جرگہ، وفاقی وزیر داخلہ، گورنر اور تمام سیاسی رہنماؤں کی شرکت۔ صوبے میں جاری معاملے کے حل کے لیے مشاورت۔ بڑے جرگے کی بڑی کہانی جی ٹی وی نیوز پر۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے وفاق سے کالعدم تنظیم کے ساتھ بات کرنے کا اختیار مانگ لیا۔ علی امین گنڈاپور نے کہا مذاکرات کے لیے دوسرے فریق کے ساتھ زمین پر بیٹھنے کو تیار ہوں، واضح کیا مزید جو کچھ ہوگا تو مجھ سے پوچھا جائے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ آپ میزبانی کر لیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ وزیر اعلیٰ نے یقین دہانی کرائی کہ اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ کالعدم تنظیم ریاست کے خلاف نہ جائے۔ کوشش ہوگی کہ کم سے کم مسئلے کو حل کریں۔ فیصل آباد میں دوستی سے انکار پر ملزم نے طالب علم کی جان لے لی۔ ڈچ کوٹ میں ملزم عثمان کی فائرنگ سے رضوان قتل، چھوٹا بھائی دانش زخمی ہو گیا۔ زخمی اور لاش اسپتال منتقل، پولیس کے ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے۔ ضلع کمبر شہداد کوٹ میں 2 کمسن بھائی تالاب میں ڈوب کر جاں بحق۔ 7 سالہ عبدالقیوم اور 5 سالہ عبدالکریم کھیلتے ہوئے پاؤں پھسلنے سے تالاب میں گر گئے تھے۔ ریسکیو ٹیم نے لاشیں اسپتال منتقل کر دیں۔ کراچی میں بن موسم کی برسات، شہری حیران و پریشان۔ مٹی کے طوفان کے بعد تیز بارش نے موسم خوشگوار بنا دیا۔ گلستان جوہر میں تیز بارش کے ساتھ ژالہ باری، شہریوں کے چہرے کھل اٹھے۔ تیز ہواؤں کے باعث درخت بھی جڑ سے اکھڑ گیا۔ صفورہ اسٹیل ٹاؤن، ملیر، گلشن حدید، پورٹ قاسم سمیت دیگر مضافاتی علاقوں میں بادل جم کر برسے۔ اور بولرز کی ناکامی کے بعد بیٹرز کی ناقص کارکردگی نے بھی پاکستان کو شکست کے دہانے پر پہنچا دیا۔ ملتان ٹیسٹ میں قومی ٹیم کو یقینی شکست سے بچنے کے لیے مزید 115 رنز، جبکہ انگلینڈ کو فتح کے لیے صرف 4 وکٹیں درکار۔ کھیل کے آخری روز پاکستانی ٹیم 6 کھلاڑی آؤٹ، 152 رنز سے اپنی دوسری اننگز کا آغاز کرے گی۔ سلمان آغا 41، عامر جمال 27 رنز بنا کر کریز پر موجود۔ انگلینڈ نے پہلی اننگ میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 823 رنز بنائے تھے۔